अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर फ्रेंड्स, आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition। तो डियर फ्रेंड्स, आज हम इस टॉपिक में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition को, जो एक मिलिट्री अलायंस है मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान। और उसके साथ साथ हम इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition का बैकग्राउंड, फॉर्मेशन, हेडक्वार्टर, मेंबर स्टेट्स और उसके मेन ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे कि किस मकसद के लिए ये एक मिलिट्री अलायंस बनाई गई मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान। तो चलें स्टार्ट करते हैं। डियर फ्रेंड्स, इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition ये एक इंटर गवर्नमेंटल काउंटर टेररिस्ट अलायंस है मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान। और ये अलायंस 15 दिसंबर 2015 को बनाया। और इस अलायंस का सबसे पहले अनाउंसमेंट सऊदी अरब के डिफेंस मिनिस्टर मोहम्मद बिन सलमान अल सऊद ने किया। तो डियर फ्रेंड्स, जब मोहम्मद बिन सलमान अल सऊद ने 2015 में इस अलायंस का अनाउंसमेंट किया, तो उसके बाद इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition ये दूसरा बड़ा इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन बन गया मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान। डियर फ्रेंड्स, पहला जो है इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान वो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कोऑपरेशन, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में OIC कहते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, लेक्चर को मज़ीद कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कोऑपरेशन के हवाले से बता दूंगा। डियर फ्रेंड्स, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कोऑपरेशन ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान, जो सबसे पहले 1969 को ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया। और इस ऑर्गेनाइजेशन का मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि टू रिज़ॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड्स, यानी मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान जो प्रॉब्लम्स है उस प्रॉब्लम्स को सोल्व करना। और साथ साथ इसका जो सेकंड ऑब्जेक्टिव ये है टू प्रमोट द पीस एंड सिक्योरिटी इन द इंटरनेशनल लेवल, यानी पीस और सिक्योरिटी को इंटरनेशनल लेवल पर प्रमोट करना। और थर्ड इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है टू प्रोटेक्ट द होली प्लेसेस ऑफ द मुस्लिम कंट्रीज़, यानी मुस्लिम कंट्रीज़ के जो होली प्लेसेस हैं, यानी जहाँ पर तमाम मुसलमान वहाँ पर अपना इबादत गाह के लिए उस जगहों को यूज़ करते हैं, उन जगहों का प्रोटेक्ट करना इस OIC का जो मेन ऑब्जेक्टिव्स में शामिल है। तो डियर फ्रेंड्स, इसके ऑब्जेक्टिव्स में बाकी और भी इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स में ये भी शामिल है कि टू प्रमोट द इकोनॉमिक, सोशल, कल्चर, एजुकेशनल एंड साइंटिफिक रिलेशन अमंग द मुस्लिम कंट्रीज़। तो डियर फ्रेंड्स, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है तमाम इस्लामिक कंट्रीज़ जो है, जिस वक्त जो मुस्लिम कंट्रीज़ है वो 57 हैं। तमाम 57 कंट्रीज़ जो इस OIC के मेंबर स्टेट्स हैं। तो इस वजह से ये एक ऐसा इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें तमाम मुस्लिम कंट्रीज़ जो है वो एक दूसरे के साथ इकोनॉमिक, सोशल, कल्चर, एजुकेशनल, साइंटिफिक और साथ साथ पीस, सिक्योरिटी पर और ओली प्लेसेस के जो प्रोटेक्शन के हवाले से जो मिलिट्री ऑपरेशंस हैं वो इस प्लेटफॉर्म में एक दूसरे के साथ मुस्लिम कंट्रीज़ जो है वो करते हैं। तो OIC जो है, OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कोऑपरेशन, जो 1969 को बना, वो सबसे बड़ा इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम कंट्रीज़ के दरमियान। और इस ऑर्गेनाइजेशन का डियर फ्रेंड्स हर 3 साल के बाद इसके जो मेंबर स्टेट्स है, उस मेंबर स्टेट के जो हेड ऑफ़ द स्टेट्स या हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट्स है, उनका इजलास होते हैं। लेकिन इसके जो मेंबर स्टेट्स के जो फॉरेन मिनिस्टर्स है, उनका हर साल एक मीटिंग्स होता है। और इस मीटिंग्स में वो जनरल कॉन्फ्रेंस के जो नेक्स्ट साल होगा उसमें वाले से ये प्रॉब्लम इसके वाले से ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करते हैं। और साथ साथ दूसरे प्रॉब्लम्स पर भी ये बात करते हैं, यानी पीस पर, सिक्योरिटी पर और इंटरनेशनल लेवल के साथ यूनो जो दूसरा सबसे बड़ा जो वर्ल्ड लेवल पर सबसे बड़ा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है यूनो के साथ OIC जो है अपना ताल्लुकात को बेहतरीन, यानी उसके पीस, सिक्योरिटी और लॉ, इंटरनेशनल लॉ को फॉलो करने के लिए वहाँ पर उसके साथ भी अपना रोल अदा कर रहे हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये था OIC यानी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द इस्लामिक कोऑपरेशन, यानी ये इस वक्त सबसे बड़ा जो इस्लामिक कोऑपरेशन यानी इस्लामिक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। तो उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा जो इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है वो ये इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition, क्योंकि OIC का जो तमाम मुस्लिम कंट्रीज़ के मेंबर स्टेट्स से और इसके जो मेंबर स्टेट्स है वो 41 यानी 41 मेंबर जो इस्लामिक कंट्रीज़ है वो इस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है, यानी इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition का हिस्सा है। तो डियर फ्रेंड्स, जब ये इस्लामिक मिलिट्री काउंटर टेररिज्म कोalition बनाया गया, मिलिट्री अलायंस बनाई गई, तो उसके बाद इस अलायंस का जो हेडक्वार्टर यानी सेक्रेटरीट जो है वो सऊदी अरब की कैपिटल रियाज़ में रखा, यानी वहाँ पर तमाम इसके जो मिलिट्री ऑपरेशंस यानी उसकी तमाम जो एनुअल मीटिंग्स है वहाँ पर मुनक़िद कराए जाते हैं।
تو ڈیئر فرینڈس اس ملٹری الائنس یعنی اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کا جو کمانڈر ہے وہ جنرل ریل شریف ہے، جس کا نام جنرل ریل شریف ہے، اور یہ پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف ہے، ریٹائر چیف آف آرمی اسٹاف ہے، اور اس نے 2013 سے لے کر 2016 تک یہ پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف رہے ہیں، اور وہاں سے جب وہ ریٹائر ہوئے تو اس اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کا پہلا کمانڈر منعقد کرایا گیا ہے۔ تو اس وقت جو اس ملٹری کمانڈر جو اس اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کا جو کمانڈر ہے وہ ہے جنرل ریل شریف۔ ڈیئر فرینڈس، اس ملٹری الائنس کا مین مقصد یہ ہے کہ اینٹی ٹیررزم یا کاؤنٹر ٹیررزم یعنی اینٹی ٹیررزم کے خلاف ایک ملٹری الائنس بنے گی مسلم کنٹریز کے درمیان۔ اگر اس کے آبجیکٹیوز میں دیکھیں، اس کے آبجیکٹیوز میں یہ ہے ٹو پروٹیکٹ دا مسلم کنٹریز فرام آل ٹیررسٹ گروپس اینڈ ٹیررسٹ آرگنائزیشن، یعنی مسلم کنٹریز کو بچانا ہے تمام وہ ٹیررسٹ گروپس اور ٹیررسٹ آرگنائزیشن سے۔ مثال کے طور پر ٹیررسٹ گروپس القاعدہ ہے، طالبان ہیں، اور IS یعنی مینس اسلامک اسٹیٹ آف عراق ان سیریا، وہاں پر جو ٹیررسٹ گروپس وہاں پر دہشت گردی کرتے ہیں، اس کو مطلب ختم کرنا، یعنی مسلم کنٹریز کو اس سے بچانا یعنی پروٹیکٹ کرنا، اس اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کا مین آبجیکٹیوز میں شامل ہے۔ تو ڈیئر فرینڈس، اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کے اس وقت جو ممبر اسٹیٹس ہے وہ 41 یعنی 41 ممبر اسٹیٹ جو ہے اس آرگنائزیشن کا حصہ ہے، اور ساتھ ساتھ یہ 41 اسٹیٹ جو ہے اس آرگنائزیشن کا حصہ ہے، وہ 41 اسٹیٹ جو ہے وہ آرگنائزیشن آف دا اسلامک کوآپریشن کا بھی ممبرز کہلاتے ہیں، کیونکہ آرگنائزیشن وہ ایسی جو ہم نے پہلے ڈسکس کیا اس کو، وہ ایسی جو تمام مسلم کنٹریز جو ہے اس کے حصہ ہے۔ تو 41 ممبر اسٹیٹ جو ہے وہ اس اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کا حصہ ہے۔ باقی جو دوسرے مسلم کنٹریز جو رہ گئی وہ اس ملٹری الائنس کا حصہ نہیں ہے۔ اس کے دو ہی مین ریزن ہے۔ فرسٹ ریزن یہ ہے کہ جب سعودی عرب نے اس ملٹری الائنس کا اناؤنسمنٹ کیا تو اس کے بعد اس نے کہا کہ الائنس میں وہ تمام کنٹریز جو ہے انوالو نہیں کر سکتے ہیں، اس میں حصہ نہیں لے سکتے ہیں جو شیعہ ڈومینیٹڈ گورنمنٹ سے، یعنی وہاں پر جو شیعہ حکومت ہو، مثال اس کا ہم لے سکتے ہیں ایران، عراق، سیریا، یہ ایسے 3 اسٹیٹس ہیں جہاں پر شیعہ حکومت ہے۔ تو اس وجہ سے سعودی عرب ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہے اور ان کو اس ملٹری الائنس میں حصہ نہیں دے رہا ہے، حالانکہ وہ مسلم کنٹریز ہیں۔ اس کا مین وجہ یہی ہے، اور سیکنڈ مین وجہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران اور سعودی عرب کے اس وقت جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، یعنی وہاں پر ان دونوں کے درمیان پولیٹیکل ایشوز ہیں، تو اس وجہ سے پولیٹیکل ریزن بھی ہو سکتا ہے۔ مین ریزن یہ ہے کہ شیعہ حکومت جس اسٹیٹ میں بھی شیعہ حکومت ہو وہ اس الائنس کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں، کیونکہ سعودی عرب خود ایک وہاں پر سنی زیادہ ہے، یعنی وہاں پر سنی پاپولیشن یعنی سنی مسلمس وہاں پر ہے، تو اس وجہ سے وہ شیعہ گورنمنٹس کو اس الائنس کا حصہ نہیں بنتے ہیں۔ تو اس کے بعد جب حکیم جو عراق پارلیمنٹ کے سیکورٹی اینڈ ڈیفنس کمیشن سے بلانگ کرتے ایک ممبر ہیں، انہوں نے اس اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کو سیکٹیرین کولیشن قرار دیا۔ اس نے کہا کہ یہ جو ملٹری الائنس ہے یہ دراصل ایک سیکٹیرین کولیشن ہے، یعنی یہ ایک ملٹری الائنس نہیں ہے، یہ ایک سیکٹیرین کولیشن ہے، یعنی یہ مسلم کنٹریز کے درمیان ایک اس نے گروپس مسلم کنٹریز کو ڈیوائڈ کیا اور گروپس بنائے، یعنی اس نے سنی اور شیعہ کو الگ کر دیا، اور سنی جتنے بھی ہیں اس ممبر اس ملٹری الائنس کا حصہ ہے، اور شیعہ جو اس الائنس کا حصہ نہیں بن سکتے، تو اس نے اس الائنس کو سیکٹیرین کولیشن قرار دیا۔ تو ڈیئر فرینڈس، آج ہمارے لیکچر اتنا ہی تھا۔ اس کے حوالے سے اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کے حوالے سے جو ہم نے ڈسکس کیا ڈیٹیل کے ساتھ، جو ایک ملٹری الائنس ہے مسلم کنٹریز کے درمیان، اور دوسرا سب سے بڑا انٹر گورنمنٹل آرگنائزیشن ہے مسلم کنٹریز کے درمیان، جو 41 مسلم کنٹریز اس کا حصہ ہے، اور یہ الائنس 15 دسمبر 2015 کو یہ بنائی گئی ہے، اور اس کا جو ایڈ ہے یعنی کمانڈر اس وقت جو ہے وہ جنرل ریل شریف ہے۔ تو آج لیکچر اتنا ہی تھا۔ اس کے حوالے سے اب اجازت چاہتا ہوں، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ والسلام۔